अस्सलामुन अलैका दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और खुश व खुर्रम हैं। खुश रहें, आबाद रहें, अपना ख्याल रखें और अपने फैमिली मेम्बरान का भी ख्याल रखें। और इनके अलावा वो ज़रूरतमंद अफराद जो आपके इर्द गिर्द में रहते हैं, अगर आप माली इस्तात रखते हैं तो उनकी हेल्प अपने अतियात के थ्रू ज़रूर करें। वो इसके मुस्तहिक भी हैं और मुंतज़िर भी हैं। लिहाजा ये एक रिक्वेस्ट है जो आप दोस्तों से मैं करता ही रहता हूँ। आज के अपने लेक्चर की जान बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप दोस्तों को पता ही है कि हमारे लेक्चर तौरात और अल इंजील पर भी चल रहे हैं। तो इस सिलसिले में अपने पहले लेक्चर में हम तौरात पर बात कर चुके हैं और इसके मानी क्या हैं, और अल किताब के मुताबिक तौरात क्या है वो आपसे हमने पहले अपने लेक्चर में शेयर कर लिया था। उस लेक्चर का लिंक मैं आज के अपने लेक्चर के कमेंट बॉक्स में लगा रहा हूं। जिन दोस्तों ने उस लेक्चर का जायज़ा नहीं लिया था तो वो आज वाले लेक्चर के कमेंट बॉक्स में उस लिंक पर जाकर उस लेक्चर का जायज़ा ले सकते हैं जो तौरात पर मैंने किया था। आज के लेक्चर में हम अल इंजील पर बात करेंगे और इसके साथ साथ आपसे ये भी शेयर करता चलूँ कि इसकी तालीम आखिरी बार किस रसूल से दी गई थी। लिहाजा हम ये भी देखेंगे कि अल हिकमा के साथ कौन सा रसूल या नबी आया था और इसने इसकी तालीम दी थी। लिहाजा हम आगे बढ़ते हैं। तो अब हम अल इंजील को देखते हैं। तो ये भी अल तखसीस के साथ यानी मारफा है, इसके साथ लगा हुआ अल बता रहा है कि इंजील नामी एक किताब और भी दुनिया में मौजूद है, लेकिन अल किताब में जो अल इंजील मेंशन है ये वो वाली नहीं है जिसे लोग इंजील कह रहे हैं, क्योंकि अल किताब में जो मेंशन है ये एक ख़ास अल इंजील है और लोग जिसको कह रहे हैं वो ख़ास नहीं, आम है। लिहाजा अल किताब में जो अल इंजील मेंशन है इसका उससे ताल्लुक़ ही नहीं है। क्यों नहीं है? एक तो ये है कि हम आगे जाकर आपसे शेयर करेंगे, दूसरा ये है कि ये अल के साथ है और अल हमें बता रहा है कि इसका उससे ताल्लुक़ ही नहीं। ये तो बहुत ख़ास चीज़ है। मज़ीद ये है कि अल इंजील क्या है इसको हम देखते हैं। तो इसका रूट वर्ड जिसे लोग मद्दा भी कहते हैं नाजाला है। इस रूट से इसके डिक्शनरी में मानी जो कि अरेबिक में लिखे हुए हैं वो मैंने स्क्रीन पर शेयर कर दिए हैं। मैं उस लिखे हुए का तर्जुमा उर्दू में आप दोस्तों से शेयर कर रहा हूँ। स्क्रीनशॉट में लिखा है कि अल इंजील अल्लाह की किताब है, ईसा पर नाजिल की गई। ये एक फरमान है और इसके मानी बेहतरीन ख़बर या बेहतरीन आगाही के हैं। यानी अल इंजील के मानी ख़ास बेहतरीन ख़बर और ख़ास बेहतरीन आगाही के हैं और इसको फरमान यानी कलमा भी कहा जा रहा है। इस स्क्रीनशॉट में अल इंजील के मानी और मतलब ये है जो मैंने आपसे शेयर किया है। और अल तौरात के मानी पर हम पहले अपने लेक्चर में तफसील से बात कर चुके हैं और तौरात के मानी अल किताब का कानून और बेमुताबिक सूरा 5 की 43 तौरात में अल्लाह का हुक्म है और आपको पता ही है कि अल्लाह का हुक्म हुक्मिया आयत में है। लिहाजा हुक्मिया आयत को तौरात कहा जाएगा। मैं आपसे मज़ीद शेयर करता चलूँ कि जैसे हमारे यहाँ कहा जाता है कि तौरात मूसा पर नाजिल हुई और अल इंजील ईसा सलामुन अलैहि पर नाजिल हुई और ईसा का ज़माना तकरीबन ये लोग 2200 साल पुराना बताते हैं और मूसा सलामुन अलैहि का ज़माना ये लोग तकरीबन 3500 साल पुराना बताते हैं। लेकिन हम अल किताब से पूछ लेते हैं कि इन लोगों की बात कितनी सच्ची है या बिल्कुल भी सच्ची नहीं है। तो हमारे पास सूरा 5 की आयत नंबर 44 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह नरमी करने वाले मेहरबानी करने वाले की शिनाख्त या पहचान के साथ सूरा 5 की आयत नंबर 44 इसमें है, इन्ना अंजलना तौराता फीहा हुदिन व नूर। हकीकतन हमने ही किताबी कानून फराहम किया था। इस किताबी कानून या हुक्मिया आयत में रहनुमाई और रोशनी थी। अब आप देख लें कि कहा जा रहा है तौरा में रहनुमाई और रोशनी है। आयत के अगले हिस्से में है कि यहकुमु बिहन नबियुना। इस किताबी कानून या हुक्मिया आयत के साथ ख़ास खबर देने वालों का ग्रोह फैसला साजी करता है। अब आप देख लें कि इस आयत
میں النبیون جمع ہے، لہٰذا اس میں تمام نبی آگے، آپ جس نبی کو مانتے ہیں وہ تمام کے تمام اس میں آ گئے، لہٰذا التورا کے ساتھ ان تمام نبیوں نے حکم کیا، اور نبی کون کون ہے یہ آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، اور کتنے ہیں یہ بھی آپ کو پتہ ہے، جو الکتاب میں مینشن ہے، ان سب نے تورا کے ساتھ جو ہے وہ حکم کیا ہے۔ لہٰذا التورا جیسا کہ ہمارے یہاں کہا جاتا ہے موسیٰ پر نازل ہوئی، یہاں سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ یہ لوگ 35 سال موسیٰ کا دور بتاتے ہیں، یہاں سے تو تمام النبیون ہی اس سے حکم کر رہے ہیں، لہٰذا موسیٰ صرف موسیٰ نہیں لیا جا سکتا کہ اس پر نازل ہوئی ہے، بلکہ تمام النبیون نے اس سے حکم کیا ہے تو تمام پر ہی نازل ہوئی ہے نا، لہٰذا توراہ کے متعلق ان کا یہ عقیدہ کہ یہ صرف موسیٰ پر نازل ہوئی ہے، یہ یہاں سے دبردوس ہو جاتا ہے، کیونکہ موسیٰ سمیت باقی جتنے بھی نبیون ہیں ان سب نے اس سے حکم کیا ہے، موسیٰ نے بھی کیا، موسیٰ پر بھی نازل ہوئی، لیکن صرف موسیٰ پر جو مختص کر دیتے وہ نہیں ہے، تمام نبیوں نے اس کے ساتھ حکم کیا ہے۔ لہٰذا مزید ہم یہ ذہن نشین کر لیں کہ تورات میں نور اور رہنمائی ہے۔ مزید ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے پاس سورہ 5 کی آیت نمبر 46 ہے، اس میں لکھا ہے کہ وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَىٰ بْنِ مَرْيَمَ، اور ہم نے عیسیٰ بن مریم کے ساتھ ان خبر دینے والوں کو نقوش کو ٹریک یا پگڈنڈی سے منسلک کیا۔ اب آپ دیکھیں کہ آیت کے اگلے حصے میں کیا ہے، تو لکھا ہے مصدقا لما بین یدیہ من التوراۃ، وہ تصدیق کرنے والا ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان سے کتابی قانون یا آیت میں موجود حکم سے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں آیت کے اگلے حصے میں وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ، ہم نے عیسیٰ بن مریم کو بہترین آگاہی یا بہترین خبر دی، اس میں رہنمائی اور نور ہے۔ اب دیکھیں یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ الانجیل میں بھی رہنمائی اور نور ہے، لیکن ہمارے ہاں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ تحریف شدہ کتاب ہے۔ یہ تحریف شدہ اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ ان کا عقیدہ ہے کہ یہ جو بائبل ہے جو کرسچن دوستوں کے پاس ہے اسی کو انجیل کہا جاتا ہے، الکتاب اسی کو کہتی ہے، جبکہ ایسا نہیں۔ الکتاب میں انجیل ال کے ساتھ آئی جو بتا رہی کہ یہ الکتاب والی انجیل کا اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، بائبل جس کو انجیل کہا جاتا ہے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں آیت کے اگلے حصے میں تو بتایا گیا ہے وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ، اور وہ کتابی قانون سے تصدیق کرنے والا ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے۔ مزید آیت کے اگلے حصے میں ہے وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ، اور رہنمائی اور نصیحت راست بازوں کے لیے ہے یا جڑنے والوں کے لیے۔ اب آپ دیکھیں کہ سورہ 5 کی 44 کے مطابق توراہ میں رہنمائی اور نور ہے، اور سورہ 5 کی 46 کے مطابق انجیل میں بھی رہنمائی اور نور ہے، لیکن ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے منسوخ ہے، جی تحریف ہوگی۔ اگر تحریف شدہ ہے تو یہ الکتاب میں تو لکھا ہے کہ ان میں رہنمائی اور نور تھا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ الانجیل جو کہا جاتا ہے وہ بہترین خبر جو الکتاب میں مینشن ہے وہ ساری کی ساری آ گئی، اور اسی طرح التوراہ جو ہے وہ الکتاب کا قانون جو الکتاب میں قانون رکھ دیا گیا اس کی بات ہو رہی ہے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں تو آیت کے اسی حصے سے یہ بھی ہمیں پتہ چلا کہ توراہ اور الانجیل میں متقین کے لیے رہنمائی اور نصیحت بھی ہے، اور آپ دوستوں کو پتہ ہے کہ متقین کے لیے نصیحت کہاں سے وہ لیتے ہیں، لہٰذا یہ آپ خود سوچیں کہ کہاں سے لیتے ہیں۔ لہٰذا یہاں سے تو یہ ثابت ہو رہا ہے کہ الانجیل اور توراہ یعنی کتاب کا قانون اور اچھی خبریں کتاب کی وہ رہنمائی بھی ہیں اور نور بھی ہیں متقین کے لیے۔ لہٰذا ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہمارے پاس سورہ 3 کی آیت نمبر 65 ہے، اس میں ہے یا اہل الکتاب لم تحجون فی ابراہیم، اے کتاب کو ماننے والو تم کیوں دلیل دینے والے میں بحث و تکرار کرتے ہو، وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی، اور ہم نے توراہ اور انجیل نازل نہیں کی مگر ابراہیم کے بعد سے۔ اب دیکھیں
यहाँ کہا جا رہا ہے ہم نے تورا اور انجیل نازل نہیں کی مگر ابراہیم کے بعد سے۔ اب آپ دیکھیں کہ تورا اور انجیل نازل ہی نہیں کی اگر ابراہیم کے بعد سے، یعنی ابراہیم کے بعد سے ان کو نازل نہیں کیا گیا، اس کا مطلب ہے پہلے سے ہیں۔ اسی وجہ سے سورہ 5 کی آیا نمبر 44 میں کہا گیا ہے کہ تورا کے ساتھ تمام نبیین حکم کرتے تھے، تمام نبیین آپ تاریخ کے مطابق ابراہیم کا 5000 سال پرانا لیتے ہیں تو اس سے پہلے بھی ہے، آپ مانتے ہیں نوح اور آدم وغیرہ کو، تو یہ سارے کے سارے اس میں آ جائیں گے، حالانکہ میری نظر میں ان کا کانسیپٹ تھوڑا الگ ہے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں تو جیسا کہ آپ دوستوں کو پتہ ہی ہے کہ تورا کے معنی الکتاب کے مطابق حکمیہ آیت اور ڈکشنری کے مطابق اس کے معنی الکتاب کا قانون ہے، اور الانجیل کے معنی بہترین آگاہی یا بہترین خبر کے ہیں۔ لہٰذا الکتاب کا قانون الکتاب میں موجود ہے اور بہترین آگاہی جو ہے وہ الکتاب میں موجود ہے اور بہترین خبر بھی الکتاب میں موجود ہے۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا علم کس کو دیا گیا، تو ہمارے پاس سورہ 2 کی آیت نمبر 1-9 ہے، اس میں لکھا ہے ربنا وابعث فیہم رسول منہم، ہمیں پالنے والے ان میں تو مقرر کر دے ایک پیغام رساں کو انہی میں سے۔ اب دیکھیں پیغام رساں کیسے مقرر ہوتا ہے، جب آپ الکتاب پڑھتے ہیں تو آپ کی جو سوچیں ہیں وہ پیغام رسانی کو لے رہی ہوتی ہیں اور آپ کو پیغام الکتاب کے الفاظ دے رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا کیا ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر بھی پیغام دینے والی سوچیں بلٹ ہو رہی ہوتی ہیں، وہ آپ میں ہی ہیں، لہٰذا ایسے کر کے آپ میں وہ رسول یعنی پیغام رساں جو ہے وہ بلٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس پر ہم پھر کسی دن بات کریں گے، فی الحال ہم اس کو اسی طرح لے کر چلتے ہیں۔ تو ربنا وابعث فیہم رسول منہم، ہمیں پالنے والے ان میں تو مقرر کر دے ایک پیغام رساں کو انہی میں سے۔ یہ پیغام رساں کیا کرے گا؟ یتلو علیہم آیاتی کا، وہ ان پر سبق دیتا ہے تیری آیتوں کا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اور ان کو الکتاب سکھاتا ہے، وَالْحِکْمَةَ وَيُزَکِّیہم، اور الحکمہ بھی، اور ان کو صحیح و غلط کا جائزہ لینا بھی سکھاتا ہے۔ اب یہ جو رسول انہی میں سے مقرر ہوگا یہ سکھائے گا وہ، لہٰذا یہ جو ہے الکتاب جو سکھاتا ہے اور الحکمہ بھی، یہ کون ہے؟ ہمارے ہاں تو یہ کہا جاتا ہے جو سب کا عقیدہ ہے کہ جس کو سب منسوب کر دیتے ہیں، فی الحال میں نام آپ سے شو نہیں کر سکتا۔ مزید یہ ہے کہ لیکن اس آیت کو ابراہیم السلام علیہ کی دعا بھی کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ فلاں رسول ہے اس پر کمپلیٹ ہوئی ہے، لیکن یہاں معاملہ کچھ یہ ہے کہ یہ ہم اگر ابراہیم السلام علیہ کی دعا لیتے ہیں تو یہ سورہ 3 کی آیت نمبر 48 میں لکھا ہے وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور اللہ المسیح عیسیٰ بن مریم سے تحریری تعلیم، والحکمہ، اور الحکمہ، والتوراۃ، اور کتابی قانون، والانجیل، اور بہترین آگاہی یا بہترین خبر کی تعلیم دیتا ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ہاں کہتے ہیں کہ وہ والی دعا جو میں نے ابھی پڑھی تھی آیت، وہ ابراہیم السلام علیہ کے فلاں رسول کے لیے ہے، لیکن وہ پوری ان پہ ہو رہی ہے، آپ کے سامنے ہے، میں نے آیت پڑھی ہے۔ لہٰذا یہ جو ان کو اللہ المسیح عیسیٰ بن مریم سے تحریری تعلیم اور حکمہ اور کتابی قانون اور بہترین آگاہی یا بہترین خبر کی تعلیم دیتا ہے، تو کیسے دیتا ہے؟ کیونکہ جس کو سکھایا ہے تو وہ اس کے ساتھ آئے گا بھی نا۔ تو بتایا گیا ہے سورہ مریم کی آیت ہے قَالَ إِنِّي عَبْدُ اللَّهِ، اس نے کہا بے شک میں اللہ کا عبد ہوں، آتینی الکتاب، اس نے مجھے تحریر دی ہے، اس نے مجھے کتاب دی ہے، وجعلنی نبیّا، اور اس نے مجھے نبی بنایا ہے، یہ روایتی ترجمہ میں پڑھ رہا ہوں۔ لہٰذا جن کو الکتاب والحکمہ سکھائی ہے وہ کہہ رہا ہے مجھے الکتاب بھی دی ہے اور مجھے نبی بھی بنایا ہے۔ مزید یہ ہے کہ یہ حکمہ جب سکھائی تو ظاہر ہے وہ حکمہ کے ساتھ بھی آئے گا، تو سورہ 43 کی آیت نمبر 63 میں ہے وَلَمَّا جَاءَ عِیسیٰ بِالْبَیِّنَاتِ
काला कद जीतुकुम बिल हिकमती, और जिस लम्हे ईसा तुम्हारे पास आया था वजाहतों के साथ तो इसने बताया था, तहकीक मैं आया था तुम्हारे पास अल हिकमा के साथ, अल किताब पूरी में। ईसा के अलावा तुम्हारे पास अल हिकमा के साथ कोई रसूल नहीं आया है। अगर अल किताब में कोई मेंशन है तो बराए मेहरबानी आयत लगा के हमारी रहनुमाई करें कि इनके अलावा कौन सा रसूल है जो अल हिकमा के साथ तुम्हारे पास आया था। यहाँ पर हम देखते हैं तो वलम्मा जाअ ईसा, और जिस लम्हे ईसा आया था बिलबय्यिनाति वजाहतों के साथ। ईसा अल किताब में मौजूद है, वजाहतें भी अल किताब में मौजूद हैं, वो आ रहा है आपके पास वजाहतों के साथ। काला, इसने कहा, कद जितुकुम बिल हिकमति, मैं आया हूँ तुम्हारे पास हिकमा के साथ। अब देखें ये माजी के सीगे हैं यहाँ पर, तो माजी से मुराद ये नहीं कि 3000 साल या 2000 साल या 2200 साल पुराना, नहीं। अल किताब में हमारे पास आया था, कल आया था। जब हम अल किताब में जाते हैं इससे मिलते माजी में, तो हमारे पास आया तो वजाहतें दी इसने जब हम अल किताब पढ़ रहे थे। तो लिहाजा ये जो अल किताब में वाहिद रसूल है जो अल हिकमा के साथ आया है तुम्हारे पास, इसमें कुम की ज़मीर हाज़िर की है और आया माजी में भी ये वजाहतें देता रहा है और दे रहा है थ्रू अल किताब के, आज भी आपको भी दे रहा है। अब आम सी बात है, जिसे अल हिकमा की तालीम अल्लाह ने सिखाई वही लोगों में अल हिकमा के साथ आएगा, दूसरा कोई नहीं आ सकता। और अल किताब में बेमुताबिक अल हिकमा अल्लाह की है, और जिन नामों को अल हिकमा दी गई इनमें 38 की 20 में दाऊद को, और 31 की 12 में लुकमान को, और 2 की 215 में जालूत को, और 4 की 4 के मुताबिक आला इब्राहिम को दी गई है। और इसी तरह अल हिकमा इन नामों के साथ है, यमी यशा के लिए भी आया है। लिहाजा इन नामों के अलावा किसी और के नाम के साथ अल हिकमा है ही नहीं, और अल हिकमा के साथ सिर्फ ईसा, जो उसके मुतल्लिक आयत है कि वलम्मा जाअ ईसा बिलबय्यिनाति, ये ईसा के लिए ईसा ही आता है तुम्हारे पास, वो इसलिए कि ये अल्लाह का कलमा है। लिहाजा अल किताब में कोई ऐसा रसूल या नबी नहीं है जो तुम्हारे पास बिलबय्यिनाति के साथ आया हो। ईसा ही वो वाहिद नबी व रसूल है जो अल किताब की तालीम देगा, क्योंकि अल किताब और अल हिकमा सिखाया ही इसी को गया है। लिहाजा जिसको सिखाया गया है वही तालीम देगा ना, जिनके नाम के साथ है ही नहीं कि हमने उनको सिखाया, वो कैसे तालीम देंगे। लिहाजा अल किताब में मौजूद ईसा पर इब्राहीम सलाम अलैहि की दुआ पूरी हो गई, रब्बना वअब्अस फ़ीहिम रसूलुम मिनहुम वाली। लिहाजा लोग तो इसको दुआ कहते हैं, मैं उनके नज़रिए को मद्देनज़र रख के ये कह रहा हूँ। अलबत्ता वो एक आयत है, अगर इनके वाला नज़रिया लें तो उस नज़रिए को रख के मैं ये बात कर रहा हूँ। ये अल किताब में वो नबी व रसूल है जो तुम्हारे पास आया बिलबय्यिनात के। लेकिन हमारे मुआशरे में जिस हस्ती की तरफ ये मंसूब किया जाता है कि अल हिकमा और अल किताब की तालीम उन्होंने देनी है, उनके लिए अल किताब के सफ़हात में कि हमने उनको हिकमा दी या अल किताब दी, मुझे कुछ नहीं नज़र आया बतौर एक स्टूडेंट के। अगर आपको कहीं नज़र आया तो बराए मेहरबानी हमें उनके नाम के साथ वो बता सकते हैं, हमारी रहनुमाई हो जाएगी। लिहाजा अल किताब के मुताबिक जो है इब्राहीम सलामुन अलैहि की वो आयत जिसको कहते हैं कि इब्राहीम सलामुन अलैहि की दुआ है और वो उस हस्ती के लिए मंसूब करते हैं, उनके लिए तो मेरी नज़र से कहीं नहीं गुजरा है। बहरहाल ये सूरा 3 की आयत नंबर 48 में अल मसीह ईसा बिन मरियम के लिए ज़रूर वो हो गया है, क्योंकि वहाँ बताया गया है कि अल्लाह अल मसीह ईसा बिन मरियम को अल किताब और अल हिकमा सिखाएगा, इनके तराजुम में ही लिखा है। लिहाजा ये हमारा आज का लेक्चर था। इस पर कोई सवालात हैं तो वो आप हमसे शेयर कर सकते हैं, और बतौर स्टूडेंट जो कमियां रह गई वो आप हमको वो बता सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।